अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नूर जवाल। आज की इस व्लॉग में हम सबसे पहले बात कर लेते हैं गंडापुर के ऊपर कि इमरान खान तकरीबन 5-3 महीने से मुसलसल ये बात इनके ट्विटर पैगाम के ऊपर आपको जब देखने को मिलता है तो वो अली अमीन गंडापुर को ये पैगाम देते हैं कि आप आकर मुझसे मिलें। लेकिन अली अमीन गंडापुर जो है मिलने से इनकारी है। और इसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि इमरान खान इनको जो अहकामात देंगे और अगर वो इसके ऊपर अमल दरामद नहीं कराएंगे तो फिर अली अमीन गंडापुर की जो कुर्सी है वज़ारत आला का वो ख़तरे में पड़ जाएगी। तो क्यों पड़ जाएगी, इसकी वजह यह है कि इमरान खान खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन नहीं कराना चाहते हैं। इसके साथ साथ वो जो ड्रोन हमले करवा रहे हैं, इमरान खान ये कहते हैं अली अमीन गंडापुर की गवर्नमेंट को कि आप इसके ऊपर एफआईआर काट दें। लेकिन चूंकि इस तरह के काम करने से आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर चूंकि आजकल अदालत पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में है तो इनको नाअहल किया जाएगा। तो बुनियादी वजह यह है कि अली अमीन गंडापुर को अपनी कुर्सी जो है वो बहुत प्यारी है, इस वजह से वो इमरान खान से मिलने से कतरा रहे हैं और बुनियादी वजह यही है। लेकिन अभी तक इमरान खान ने जितने लोगों को भी अपनी वज़ीर आला के ओहदों पर फाइज किया था तो इसमें सबसे जो पहले नंबर पर और मैं समझता हूँ कि एक ही शख्स निकला है ईमानदार और जुर्रत और गैरत वाला, और वो था गिलगित बल्तिस्तान का जो वज़ीर आला था खालिद खुर्शीद साहब। उन्होंने कमाल का मुजाहिरा किया था और यहाँ तक कि उन्होंने अपनी वज़ीर आला का सीट कुर्बान किया, लेकिन इमरान खान से बेवफाई नहीं की। फिर इसके बाद भी उन्होंने बहुत बड़ी तहरीक यानी इससे पहले जितनी भी तहरीक चली थी इसमें अपना हिस्सा भरपूर अंदाज में डाल दिया और अभी भी लड़ रहे हैं अपनी भरपूर कोशिश के साथ। और गिलगित बल्तिस्तान में इनकी बहुत सपोर्ट है, वो अपनी पार्टी को मुसलसल मजबूत कराने की कोशिश में भी लगे हुए हैं। तो अली अमीन गंडापुर का इमरान खान से न मिलना यकीन एक बहुत बड़ी तशवीश की बात है। और इससे एक बात हमें ये भी समझनी चाहिए कि हम तो ये समझते हैं कि बिल्कुल हम ये कहते हैं कि मवेशियत की सियासत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। लेकिन अभी इमरान खान की कंडीशन को देखते हुए तो हमें सिर्फ एक ही यानी एक ही जो इमरान खान को जो इनके साथ जो वफादारी निभा रहे हैं वो इनकी बहनें हैं और भी खुसूसन अलीमा खान हैं। बाकी आप इनकी पार्टी को देखें, जो बहुत ज़्यादा मुराद सईद जैसे लोग जो है वो तो रुपोश है, वो बात तो ठीक है। लेकिन अभी जो बाकी लोग बचे कुचे हैं वो इमरान खान के साथ वो वफादारी नहीं निभा रहे हैं जो इनको निभाना चाहिए। और यही वजह है कि दूसरी पार्टियों ने अपने जाननशीन जो है अपने जो ख़ानदान है इनसे मुकर्रर की हुई हैं। और ये आप बिल्कुल बिलावल से आप मरीम नवाज़ शरीफ से आप बिल्कुल इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, इनकी बहुत सारे आधे से ज़्यादा मामलात जो है वो ठीक नहीं है। लेकिन इन लोगों का सेलेक्ट होना जितनी भी मुश्किल घड़ी आई है, चाहे नवाज शरीफ के ऊपर तो मरीम नवाज़ इनके साथ खड़ी थी, चाहे जिस तरह भी थी लेकिन खड़ी तो थी। इस तरह आप बिलावल को देखें, वो भी अपने वालिद के साथ खड़े होते हैं। लेकिन यहाँ पर इमरान खान ने अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को सियासत से दूर रखा और अली अमीन गंडापुर जैसे जो इस तरह के लोगों को अपने करीब किया और फिर इनको इतने बड़े बड़े ओहदों के ऊपर नवाजा। लेकिन किसी ने भी इमरान खान के साथ लॉयल्टी नहीं दिखाई बल्कि इमरान खान को उल्टा धोखा दिया। तो यही वजह है फिर लोग जो है वो इसी बुनियाद के ऊपर बाकी जो पार्टियां हैं वो मवेशियत को फ़रोग़ देते हैं। और वो पाकिस्तान में चूँकि अब सियासत में वो लोग सामने नहीं आते जो अपने दिलो जान के साथ अपनी लीडर के साथ प्यार और मोहब्बत करे। इमरान खान के साथ इनके वर्कर का जो वालिहाना मोहब्बत है इसकी तो कोई नज़ीर नहीं मिलती, अपने जानी भी निछावर कर देते हैं। और बाज़ लीडरान ऐसे पैदा हुए भी हैं जैसे खालिद खुर्शीद साहब है, जैसे मुराद सईद हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे रहनुमा हैं। लेकिन चूँकि उनके ऊपर
بہت خطرناک کیسز بنائے گئے ہیں اور ان کو غلط استعمال کیا جاتا ہے، کیا جا سکتا ہے، تو اس وجہ سے وہ رپوش ہے۔ اور باقی جو بہت جو ہے دلیر رہنما ہیں، وہ جیلوں میں ہیں، تو اس وجہ سے عمران خان کے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہے، لیکن پھر اس کے باوجود بھی وہ ڈٹ کے جیل میں کھڑا ہے۔ اور اب حکومت اس بات کے اوپر یعنی مجبور ہو چکی ہے۔ وہ یہ بتاتے ہیں کہ اگر عمران خان باہر جانا چاہتے ہیں تو ہمارے اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہوگا میڈیکل کنڈیشن کے اوپر۔ اور یہ تو حکومت کی خواہش ہے، لیکن میرے خیال میں عمران خان اس بات کو نہیں مانے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کی زندگی کو بھی بہت بڑا خطرہ لاحق ہے، اور اس کا اظہار ڈاکٹر شہباز گل نے بھی کیا، ڈاکٹر معید پیرزادہ نے بھی کیا، عمران ریاض خان نے، یعنی جتنی بھی ٹیلی ویژن اینکر ہے پرانے اور پاکستان کی تاریخ کے اوپر ان کی نظریں ہیں، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کی زندگی کو شدید خطرہ لاحق ہیں، اور بالکل ان کی باتوں میں وزن بھی ہے، کیونکہ اس وقت صرف ایک ہی شخص ہے جو اس نظام کے خلاف کھڑا ہے، اور وہ جھکنے کا نام نہیں لیتا۔ اور وہ شخص اتنا مضبوط ہے کہ ان لوگوں کو کبھی عدالتوں کو مینجمنٹ کرنا پڑتا ہے، کبھی 26ویں آئینی ترمیم لے کے آتے ہیں، اب اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم بھی لے کے آنا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی، ان سب کچھ کرنے کے باوجود بھی، پاکستان میں اسٹیبلٹی اس وجہ سے نہیں آ سکتا کہ پاکستان کا جو نمائندہ ہے، جس کے پیچھے پاکستان کی عوام کھڑی ہے، وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اور پاکستان کی سیاست جتنی بھی ہے وہ اسی دائرے میں گھومتی پھرتی ہے اڈیالہ جیل کے ارد گرد، اور ان لوگوں کو وہ پسند نہیں ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان کی سیاست ایک مشکل دور میں پڑ گیا ہے، اور پاکستان کی مستقبل اب ہمیں خطرے میں نظر آ رہا ہے، کیونکہ جس ملک کے اندر سیاسی سٹیبلٹی نہیں ہوتی تو ان کی اکنامک جو ہے وہ کولیپس کر جاتا ہے، اور یہی حال اب پاکستان کا بھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات جو ہے وہ 2 دن پہلے، بلکہ 3 دن پہلے، بلاول زرداری نے کہا کہ میں وفاقی حکومت کا حصہ نہیں ہوں۔ میرے خیال میں اس جدید دور میں اس طرح کے باتیں ان کو کہتے ہوئے شرم بھی نہیں آتی، اور یہ پاکستانی قوم کو بیوقوف میرے خیال میں سمجھتے ہیں کہ دیکھیں، آپ کے والد محترم جو ہے اسی پارلیمنٹ سے صدر پاکستان منتخب ہوئے ہیں، آپ کے پاس سینٹ کا چیئرمین ہے، آپ کے پاس قومی اسمبلی میں ڈپٹی سینٹ یعنی اسپیکر کا چیئرمین ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ سارے گورنر آپ کے ہے، کے پی میں آپ کا گورنر ہے، پنجاب میں آپ کا گورنر ہے، اس طرح بلوچستان میں آپ لوگوں کی حکومت ہے، سندھ میں آپ لوگوں کی حکومت ہے۔ اس حکومت کو جب بھی اور جس طرح کی سہولت چاہیے ہوتی ہے وہ آپ دیتے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم اس وفاقی حکومت کا حصہ نہیں ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ پاکستانی قوم کی توہین ہے، اس طرح کے بات کہتے ہوئے بلاول زرداری کو تھوڑا سا شرم سے جو ہے نا، شرم سے بھی کام لینا چاہیے، کہ مجھے تھوڑا شرم آنی چاہیے کہ اس طرح کے بات کہتے ہوئے۔ تو یہ چند باتیں تھی، امید کرتے کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئی ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اس وقت تک اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ آج کے لیے اتنی کافی، والسلام۔